नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मेडीगड्डा बैरेज और दूसरे आपाशी प्रोजेक्ट से मुताल्लिक़ तफसीलात फराहम करने ओहदेदारों को हिदायत। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का जायजा इजलास। ड्रग्स की लानत के खात्मे के लिए पुलिस मुतहरिक। जुबली हिल्स में पब्स और बार रेस्टोरेंट पर धावे। एसआर नगर में सालगिरह पार्टी में ड्रग्स का इस्तेमाल बेनकाब। मलकाजगिरी में 56 लाख रुपए के ड्रग्स जब्त। तेलुगु बिग बॉस के 2 शुरका के हामियों के दरमियान अन्नापूर्णा स्टूडियो के अहाते में झड़प। बसों, गाड़ियों और पुलिस की गाड़ी को पहुंचा गया नुकसान। और निजामाबाद में एक ही खानदान के 6 अफराद का बारी बारी कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मकान हड़पने के लिए वहशियाना कार्रवाई। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी एसए कॉलोनी टोली चौकी, सरीन हाइट्स गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी, दारुल अमान हैप्पी होम्स कॉलोनी अलकापुर, दारुल खैर सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव टोली चौकी, अकबर एनक्लेव गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने के आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू। मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत लें। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं। कोई यूं ही नहीं बनता। जौहरी दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी, ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में। दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल। 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश। क्वालिफाइड ट्रेन मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ। वसी और सिक्योर पार्किंग। लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस एक कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप, बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू अपने सरमाए क़याम के लिए हैदराबाद पहुंच गई हैं। पीर की शाम वो हैदराबाद पहुंची। बेगमपेट एयरपोर्ट पर गवर्नर डॉक्टर तमिलसाई सुंदराजन, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का, रियासती वज़रा श्रीधर बाबू, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, मुसल्ह फ़ौज के तीनों शाखों के आला अहदेदार, सिविल व पुलिस के आला अहदेदार और मुअज़्ज़िज़ीन शहर ने सदर जमहूरिया को खुशामदीद कहा। सदर जमहूरिया 23 दिसंबर तक हैदराबाद में अपने क़याम के दौरान मुख्तलिफ अहम शख्सियतों को मुलाकात का मौका देंगी। तेलंगाना कांग्रेस की तरफ से सोनिया गांधी से दरख्वास्त की गई है कि लोकसभा के आने वाले इंतखाबात में
रियासत तेलंगाना से मुकाबला करें। इस सिलसिले में एक करारदाद भी मंजूर की गई है। तेलंगाना कांग्रेस के हेडक्वार्टर गांधी भवन में सियासी उमूर कमेटी का पीर को इजलास हुआ। रियासत में पार्टी उमूर के इंचार्ज मानिकराव ठाकरे की सदारत में हुए इजलास में वजीर आला रेवंत रेड्डी, नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का, रियासती वजीर उत्तम कुमार रेड्डी, कन्वीनर मोहम्मद अली शब्बीर, सीनियर लीडर वी हनुमंतराव और कांग्रेस के दूसरे वज़रा और कायदी ने शिरकत की। कारगुजार सदर महेश कुमार गौड़ ने कांग्रेस को रियासत में इख्तिदार में लाने पर रियासत के अवाम, कांग्रेस पार्टी के कौमी कायदीन, रियासती कायदीन और कारकुनों से इज़हार तशक्कुर किया। इस सिलसिले में भी करारदाद मंजूर करते हुए इसे मंजूरी दी गई। मानिकराव ठाकरे ने अपने खिताब में कहा, कांग्रेस के कायदीन और कारकुनों ने इंतखाबात में बहुत मेहनत की है। पार्टी तमाम से इज़हार तशक्कुर करती है। मानिकराव ठाकरे ने पार्टी कायदीन और कारकुनों पर जोर दिया कि मुजव्वज़ा लोकसभा के इंतखाबात के लिए मुत्तहदा तौर पर काम करें। पार्टी की कामयाबी के लिए और भी मेहनत करने की ज़रूरत है। इजलास में कौंसिल की मखलूआ नशिस्तों, पार्टी की 6 गारंटियों के अलावा नामजद ओहदों पर तकर्रुरात के उमूर पर तबादले ख्याल किया गया। इसके साथ साथ यहाँ पर मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के लीडर मोहम्मद अली शब्बीर ने बताया कि 3 करारदादों को मंजूरी दी गई। उत्तम कुमार रेड्डी ने आबपाशी प्रोजेक्ट्स में हुई धांधलियों की तफसीलात पेश की। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने इतवार की रात महकमे आबपाशी के ओहदेदारों के साथ इजलास तलब करते हुए मेडिगड्डा बैरेज से मुताल्लिक तफसीलात फराहम करने की हिदायत दी। इस मौके पर रियासती वजीर उत्तम कुमार रेड्डी मौजूद थे। साबिका हुकूमत की तरफ से शुरू किए गए आबपाशी प्रोजेक्ट्स, उनकी मंजूरी और उसके कामों को लेकर भी तफसीलात देने की हिदायत दी गई है। रियासती वजीर इत्तलात व ताल्लुकात आम्मा पी श्रीनिवास रेड्डी ने बताया कि संक्रांति से पहले इंद्रम्मा अमकना स्कीम के लिए पॉलिसी वज़े की जाएगी। रियासती वजीर ने कहा, तेलंगाना में इंद्रम्मा राज्यम आया है। इंद्रम्मा राज्यम में आवाम की तवक्कुआत और ख्वाहिशात को पूरा किया जाएगा। नगरकल में मुनक्किदा तहनीती तकरीर से खिताब करते हुए श्रीनिवास रेड्डी ने कहा, रियासत में आवाम की भलाई के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। आवाम को बेहतर इंतज़ामिया और हुक्मरानी फराहम की जाएगी। हुकूमत की प्रोग्रामों को खुलूस नियती के साथ गरीबों तक पहुँचाया जाएगा। रियासती वजीर ने बताया कि तश्कील हुकूमत के बाद 6 के मिनजिमला 2 पर अमल दरामद हो चुका है। पी श्रीनिवास रेड्डी ने कहा, 15 दिनों में रियासत से ड्रग माफिया को खत्म करने के प्रोग्राम पर अमल किया जाएगा। बीआरएस के साबिक एमपी बी विनोद कुमार ने रियासत के 7 मंडलों को आंध्रा में जम करने से मुताल्लिक कांग्रेस के लीडर जीवन रेड्डी के इल्जामात को मुस्तरद किया है। मीडिया से बात करते हुए विनोद कुमार ने कहा, कांग्रेस जब अक्सरियत में थी उसने 7 मंडलों को आंध्रा में जम होने को रोकने के लिए कुछ नहीं किया। इस वक्त हमने पार्लियामेंट में उसकी शदीद मुखालिफत की थी। रुकन असम्बली नामपल्ली मोहम्मद माजिद हुसैन ने सिकंदराबाद में महकमे रेलवे के चीफ ऑपरेशन मैनेजर और डीसीएम से मुलाकात करते हुए अजमेर शरीफ में मुनक्किद होने वाले उर्स शरीफ के लिए खुसूसी ट्रेनें चलाने के लिए नुमाइंदगी की। रेलवे निलाम के आला ओहदेदारों ने इसे मंजूर किया है। हजरत ख्वाजा करीम नवाज रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स जनवरी 2024 में मुनक्किद होगा। इस मौके पर मजलिस की जानिब से नामजद करदा DRCC मेंबर मोहम्मद रफ़ीक और मजलिस के दूसरे जिम्मेदारान भी मौजूद थे। रुकन असम्बली बहादुरपुरा मोहम्मद मुबीन ने अपने हल्के के इलाके फातिमा नगर का दौरा करते हुए 1 करोड़ रुपए लागती तरक्याती कामों का मुआयना किया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि 50 लाख रुपए की लागत से सीसी रोड के तामीराती काम किए जा रहे हैं। सीसी रोड की तामीर चट्टानों को काट कर की जा रही है। 50 लाख रुपए की लागत से सीवरेज लाइन के काम किए जा रहे हैं। मज़कूरा कामों का मुआयना किया गया।
بعد میں انہوں نے فاطمہ نگر کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ اس موقع پر سرکاری محکمہ جات، بلدی، برقی اور آبرسانی کے عہدیدار، مقامی نمائندہ رکن بلدیہ موتی لال نائک کے علاوہ مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین موجود تھے۔ نمائندہ رکن بلدیہ ایس ایم ابرار نے اعظم پورے کے علاقے موسیٰ نگر میں ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا، جہاں ایس ڈبلیو ڈرین سلیب اور پینے کے پانی کی لائن بچھائی جا رہی ہیں۔ مذکورہ ترقیاتی کاموں کے لیے رکن اسمبلی احمد بلالہ نے متعلقہ محکمے کے عہدیداروں سے نمائندگی کرتے ہوئے منظوری حاصل کی تھی۔ اس کی لاگت 10 لاکھ روپے بتائی جاتی ہے۔ اس موقع پر بلدیہ کے عہدیداروں کے علاوہ مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین موجود تھے۔ نظام آباد میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد کا باری باری قتل کا دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرشانت نے ایک مکان کے لیے ایک ہفتے کے اندر 6 افراد کا باری باری سے قتل کر دیا۔ نظام آباد ضلع کے مخلور گاؤں کا رہنے والا پرساد اپنے ارکان خاندان کے ساتھ ماچاریڈی منتقل ہوا تھا۔ پرساد کے دوست پرشانت نے مکان کو یہ کہہ کر اپنے نام پر کروایا کہ وہ اس سے قرض دلوائے گا، لیکن کافی عرصے تک قرض نہیں دلایا گیا۔ جب پرساد نے پرشانت پر زور دیا کہ مکان واپس اس کے نام کر دیا جائے، لیکن پرساد یہاں پر جس طرح سے دیکھا گیا کہ مکان ہڑپنا چاہتا تھا۔ پولیس کے مطابق 9 دسمبر سے پرشانت نے یہاں پر دیکھنا یہ گیا کہ قتل کرنے شروع کیے۔ پہلے اس نے پرساد کو قتل کیا، اس کی لاش کو ڈچپلی کے پاس دفن کیا گیا۔ بعد میں وہ پرساد کے گھر گیا، اس کی بیوی کو بتایا کہ پرساد جیل میں ہے، اور پھر اس کی بیوی کا قتل کر دیا۔ خاتون کی لاش کو اس نے گوداوری ندی میں پھینک دیا۔ دونوں کے قتل کے بعد پرشانت پرساد کی بہن اور اس کے بچوں کو قتل کیا اور لاشیں پانی میں پھینک دیں۔ پولیس نے پرشانت کو تحویل میں لے کر پوچھ تاچھ کی تو اس نے ان 6 قتل کا اعتراف کیا۔ پولیس نے کیس درج کیا ہے یہاں پر، اور اس واقعے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ شہر میں منشیات کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پولیس ایک بار پھر متحرک ہو گئی ہے۔ اتوار کی رات پولیس نے جوبلی ہلز میں واقع پبس، بار، ریسٹورنٹ میں دھاوے کیے۔ ڈاگ اسکواڈ کے ہمراہ بھی پولیس کی طرف سے پبس اور بار کی تلاشی لی گئی۔ واضح ہے کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے پولیس عہدیداروں کے ساتھ اجلاس طلب کرتے ہوئے ڈرگس پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات کی ہدایت دی تھی۔ کمشنر پولیس سرینواس ریڈی نے بھی اپنا جائزہ حاصل کرنے کے بعد واضح کیا تھا کہ ڈرگس کے کلچر کو ختم کرنے کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ اب جب کہ نئے سال کی آمد ہے، پبس اور بار ریسٹورنٹ پر گہری نظر رکھی جا رہی ہے۔ روڈ نمبر 10، 36 اور 45 کے حدود میں واقع پبس اور بار ریسٹورنٹ کی تلاشی لی گئی۔ آنے والے دنوں میں مزید پبس اور بار کا احاطہ کیا جائے گا۔ شہر میں دوسرے مقامات پر بھی زبردست کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ نارکوٹکس بیورو نے ایس آر نگر میں ایک اپارٹمنٹ پر دھاوا کرتے ہوئے بھاری مقدار میں فلیٹ سے ڈرگس کو ضبط کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ فلیٹ میں برتھ ڈے پارٹی منائی جا رہی تھی۔ پارٹی میں 30 افراد بشمول طلباء موجود تھے۔ پارٹی کے لیے ڈرگس گوا سے منگوائے گئے تھے۔ گرفتار شدگان میں ایک نوجوان کا تعلق سیاسی خاندان سے بتایا جا رہا ہے۔ ایس او ٹی ملکاجگری نے کشائی گوڑہ پولیس کے اشتراک سے بین ریاستی منشیات کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے 56 لاکھ روپے مالیاتی افیون اور دوسری اشیاء ضبط کی ہے۔ سی پی رچا کنڈا نے میڈیا کو بتایا کہ ان کی ٹیم نے 18 دسمبر کو مصدقہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے 2 افراد ششی پال بشنوئی، مدن لال بشنوئی کو اے ایس راؤ نگر میں تلاشی مہم کے دوران گرفتار کیا۔ یہ دونوں جودھپور ریاست راجستھان کے ساکن ہیں، جو غیر قانونی طور سے راجستھان سے افیون اور پاپی اسٹرا پاؤڈر حیدرآباد منتقل کر رہے تھے۔ ملزمین اپنے ذرائع سے مذکورہ منشیات حاصل کر کے
اسے سفر کرتے ہوئے بس کے ذریعے حیدرآباد منتقل کر رہے تھے۔ SOT نے ملزمین کے قبضے سے 3.5 کلو اوپیم، 45 گرام پاپی اسٹراپ پاؤڈر، 2,80,000 روپے کی نقد رقم، ایک موٹر سائیکل، 2 سیل فون اور ایک بیگ کو برآمد کیا ہے۔ تیلگو بگ باس کے 2 شرکاء کے فینس یعنی کہ چاہنے والوں کے درمیان جھڑپ میں گاڑیوں، بسوں اور ایک پولیس کی گاڑی کو نقصان پہنچایا گیا۔ تفصیلات کے مطابق یوٹیوبر پلوی پرشانت تیلگو بگ باس 7 کا ٹائٹل جیت چکا ہے۔ 19 امیدواروں کو فائنل میں اس نے یہاں پر شکست دی، لیکن اس کے بعد رنر اپ امردیپ کے حامیوں کے ساتھ پرشانت کے حامیوں کی جھڑپ ہو گئی۔ پورے پروگرام کے دوران بتایا گیا کہ ان دونوں کے درمیان بحث و تکرار ہوتی رہی۔ جب یہ پتا چلا کہ امردیپ باہر نکل رہا تھا، پرشانت کے چاہنے والوں نے اس کی گاڑی کے شیشے توڑ دیے۔ اس کے ساتھ ہی امر کے حامی اور پرشانت کے چاہنے والے متصادم ہو گئے۔ وہاں پر موجود گاڑیوں، بسوں اور یہاں تک کہ پولیس کی گاڑی کو نقصان پہنچایا گیا۔ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر مشتعل ہجوم کو قابو میں کیا۔ اس سلسلے میں جوبلی ہلز پولیس نے کیس درج کیا ہے اور تحقیقات جاری ہیں۔ یہ بھی پتا چلا کہ یہاں پر مشتعل ہجوم کی طرف سے اسٹوڈیو کی گیٹ کو نقصان پہنچایا گیا۔ فلک نما پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع انجن بولی کے پاس کرانہ جنرل اسٹور اور اس سے متصل کپڑوں کی دکان میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق کرانہ اسٹور کے گودام میں پہلے آگ لگی اور اس کے بعد آگ نے متصل کپڑے کی دکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ متاثرہ عمارت کے دوسرے فلور پر موجود مکینوں کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے نمائندہ کارپوریٹر عبدالحنان کو مقام واقعہ روانہ کیا۔ 4 فائر انجن نے مقام واقعہ پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ بھاری مالی نقصان کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ کرانے کی دکان کے مالک قوس اور کپڑوں کی دکان کے مالک سہیل نے خدشہ ظاہر کیا کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے یہاں پر آگ لگی ہوگی۔ قبرستانوں میں غیر سماجی عناصر کی سرگرمیاں ابھی بھی جاری ہیں۔ میر کا ادارہ قبرستان میں اشرار نے مینوشی کے بعد درخت کو آگ لگا دی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر متعلقہ کارپوریٹر نسرین سلطانہ نے قبرستان پہنچ کر پولیس کو طلب کیا اور پھر فائر بریگیڈ کی طرف سے یہاں پر آگ پر قابو پایا گیا۔ مقامی عوام کا بھی یہی کہنا تھا کہ قبرستان میں غیر سماجی عناصر اڈا بنا ہوئے ہیں۔ پولیس کو اس سلسلے میں توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی طرح کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ کے لیے لائے ہیں 3 and 4 BHK لگژری ریزیڈینشیل فلیٹس پرائم لوکیشن پر ماڈرن ایمینٹیز کے ساتھ پلیٹینا ریزیڈینشیل کمرشل ڈالر ہلز الکاپور روڈ موسا انکلیو ایس اے کالونی ٹولی چوکی MSN ڈائمنڈ ہلز کالونی ٹولی چوکی ایزل ریزیڈینسی ایس اے کالونی ٹولی چوکی سرین ہائٹس گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی دارالامن ہیپی ہومز کالونی الکاپور دارالخیر سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی ڈیلائٹ سوٹ بسائڈ سنا انکلیو ٹولی چوکی اکبر انکلیو گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی ان کمپرومائزڈ کوالٹی کنسٹرکشن آن ٹائم ڈیلیوری ہماری پہچان ہے۔ 35% ڈاؤن پیمنٹ بقایا 12 مہینے کے آسان اقساط پہ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز ٹولی چوکی حیدرآباد۔ جوہری crafted just for you معیار اور اعتماد کی روایت زیورات ایسے کہ آپ کا دل جیت لیں۔ جوہری کے دلکش ڈیزائن آپ کو دوسروں سے منفرد بنائے۔ ہم ہر قسم کی ڈیزائن کی جویلری آرڈرز پر بھی بناتے ہیں، کوئی یوں ہی نہیں بنتا۔ جوہری دنیا بھر کے 15,000 سے زیادہ کے ڈیزائنز موجود ہیں۔ اتنے خوبصورت ڈیزائنز کی جویلری کہیں اور نہ ملے۔ ہر 916 ہال مارک جویلری پر نو میکنگ چارجز، لو ویسٹیج کے ساتھ۔ جوہری اپوزٹ سکسیس اسکول، 7 ٹامس روڈ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ اپنی زندگی کے خوشگوار لمحوں کو سجائیں ایک ہی کوہ نور بینکٹ ہال کے ساتھ۔ منگنی، شادی، ولیمہ، برتھ ڈے پارٹیز، اینیورسری جیسے دیگر تقریبات کے لیے فلی ایئر کنڈیشن میں دلہا اور دلہن کے لیے سیپریٹ ہال، 700 لوگوں تک کی بہترین گنجائش، کوالیفائڈ ٹرینڈ مینجمنٹ، ایکسپیرینس اینڈ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف، وسیع اور سیکیور پارکنگ، لیڈیز اور جینٹس کے لیے 2 لفٹس کی سہولت، آپ کے بجٹ کے مطابق
बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। तेलंगाना से लोकसभा इंतखाब लड़ने सोनिया गांधी से रियासती कांग्रेस की दरखास्त, सियासी उमूर कमेटी के इजलास में करारदाद मंजूर। मेडिगड्डा बैरेज और दूसरे आपाशी प्रोजेक्ट से मुताल्लिक तफसीलात फराहम करने की ओहदेदारों को हिदायत। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का जायजा इजलास। ड्रग्स की लानत के खात्मे के लिए पुलिस मुतहरिक, जुबली हिल्स में पब्स और बार रेस्टोरेंट पर धावे। SR नगर में सालगिरह पार्टी में ड्रग्स का इस्तेमाल बेनकाब। मलकाजगिरी में भी 56 लाख रुपए के ड्रग्स जब्त। तेलुगु बिग बॉस के 2 शुरका के हामियों के दरमियान अन्नपूर्णा स्टूडियो के अहाते में झड़प। गाड़ियों, बसों और पुलिस की गाड़ी को पहुंचाया गया नुकसान। और निजामाबाद में एक ही खानदान के 6 अफराद का बारी बारी कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मकान हड़पने के लिए वहशियाना कार्रवाई। इसी के साथ ही खबरनामा अख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़।